बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं वसीम सती। नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब के केस की समाअत थी। उस केस की समाअत में क्या कुछ हुआ और वहां पर जजेस की जानिब से क्या रिमार्क्स दिए गए वो आपको बताएंगे। और उसके साथ साथ आपको सदीक जान मारूफ यूट्यूबर हैं और कोर्ट की रिपोर्टिंग भी करते हैं, उनका इस हवाले से क्या तज़िया है वो भी आज की वीडियो में ही आपको सुनाएंगे। सबसे पहले आगाज़ हम करते हैं साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब के नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी अल-अज़ीज़िया और एवन फील्ड रेफरेंस में जारी किए जा चुके हैं और इससे पहले उनने वो वारंट गिरफ़्तारी वसूल नहीं किए थे। और पिछली समाअत पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल जब अदालत में पेश हुए तो उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि नवाज़ शरीफ साहब ने जो नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी हैं वो वसूल करने की हामी बल्ली है और उनके नुमाइंदे ने पाकिस्तान हाई कमीशन में अपना जवाब भी जमा करा दिया है। और आज जब केस की समाअत का जब आगाज़ हुआ तो एक आम ये केस है और बड़ी इसकी आम समाअत आज की हुई है। तो वहाँ पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अपनी रिपोर्ट वहाँ पर जमा करवाई और उसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब ने नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी जो है उनको वसूल करने से इनकार कर दिया है। और रिपोर्ट में साथ ये भी कहा गया कि जो पाकिस्तानी हाई कमीशन का जो नुमाइंदा था वो एवन फील्ड अपार्टमेंट्स पर गया, लेकिन वहाँ पर मौजूद शख्स ने जो है वारंट गिरफ़्तारी जो है वो वसूल करने से इनकार कर दिया है। उसके साथ साथ जब ये उन्होंने अपना जब रिपोर्ट जमा कराई तो उसमें जस्टिस मोहसिन अख्तर क़यामी ने वहाँ पर इज़हार बरहमी किया और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब के हवाले से सख्त रिमार्क्स भी वहाँ पर दिए और कहा कि मुल्ज़िम हुकूमत और अवाम को धोखा देकर लंदन गया और लंदन बैठकर अवाम और हुकूमत पर हंसता होगा। कल नवाज़ शरीफ साहब अगर वापस आकर ये नहीं कह सकते कि मुझे वारंट गिरफ़्तारी का इल्म नहीं था। उनका बैरून मुल्क जाना पूरे निज़ाम की तज़हीक है और आइंदा वफाकी हुकूमत को भी ख्याल रखना चाहिए कि क्या कैसे किसी को बाहर जाने देना है। इन जो उनके आज की समाअत के जो रिमार्क्स थे उनको देखने के बाद इस चीज़ का अंदाज़ा होता है कि वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब का जब ये बीमारी का मामला चल रहा था तो उस वक्त उनके जो नुमाइंदे थे जो टीवी चैनल्स पर आकर उनके जो डॉक्टर अदनान साहब जो हैं वो जब जिस तरह वो ट्विटर पर एक्टिव नज़र आते थे और ट्वीट करते थे कि नवाज़ शरीफ साहब की सेहत को मसला है, नवाज़ शरीफ साहब पता नहीं आइंदा 24 घंटों में उनकी हालत क्या से क्या होगी। और उसके साथ साथ जो मौक़िफ़ इख्तियार किया जाता था तो वो आप लोगों के सामने था। ये मुस्लिम लीग नून का एक बयानिया था जो कि हमेशा और बार बार उस बयानिए को पेश किया जाता था। तो नवाज़ शरीफ साहब की सेहत के हवाले से उनके प्लेटलेट्स के हवाले से जो बातें की जाती थी वो सब चीज़ें मीडिया के सामने से गुजरी हैं, वो सब चीज़ें रिकॉर्ड का हिस्सा हैं और बारहा दफ़ा कहा गया कि उनकी जान को ख़तरा है। जब मियां नवाज़ शरीफ साहब जब प्लेन में जाकर बैठे तो उनके आगे अंगूर थे और जाते हुए जो उनका थंब का जो निशान वो बता कर गए थे, अंगूठा जो अपने दिखा कर गए थे इस निज़ाम को, इस कानून को, इस हुकूमत को, तो उसके ऊपर भी काफ़ी सवालात उठे थे। और लंदन जाने के बाद मियां नवाज़ शरीफ साहब ने जो अपनी सेहत के हवाले से कोई उन्होंने इलाज तो ना करवाया, लेकिन वहाँ पर बैठ कर उन्होंने अपोजिशन जमातों को इकट्ठा किया और APC जो थी उसको उसमें से भी उन्होंने ख़िताब किया था। तो बहरहाल आज की जो समाअत के जो रिमार्क्स थे उनको देखने के बाद इस चीज़ का अंदाज़ा होता है कि अदालत भी जो है अब ये कहने पर मजबूर हो गई है कि नवाज़ शरीफ साहब जो है वो इस निज़ाम को और इस हुकूमत को धोखा देकर इस मुल्क से बाहर गए थे। उसके साथ साथ अदालत ने वहाँ पर इसी केस के तनाज़र में आज रिमार्क्स दिए कि एक केस की वजह से जो बाकी तमाम केसेस जो हैं वो इल्तवा का शिकार हैं, हज़ारों केसेस जो हैं वो इल्तवा का शिकार हो गए हैं और यहाँ पर एक केस के हवाले से यहाँ पर वक्त ज़ाया किया जा रहा है। जितनी कोशिश की जाए एक मुजरम को वारंट पहुँचाने में लग रही है, साइलिन को रिलीफ दिया जा सकता था। और ये बात हकीकत है कि नवाज़ शरीफ साहब के केस के ऊपर जितनी समातें होती हैं, जितनी वहाँ पर बार बार समात मुलतवी होती है, बार बार वहाँ पर इसको लंबा खींचा जाता है, तो वहाँ पर जो छोटे जो केसेस हैं वहाँ पर हज़ारों केसेस इतने अरसे में निपटाए जा सकते हैं। और अदालत को भी इस चीज़ का एहसास है कि कितना ये इस केस में झूठ बोला जा रहा है नवाज़ शरीफ साहब की जानिब से, उनकी जमात की जानिब से, उनके वकला की जानिब से। और इससे जितना वक्त अदालत वहाँ पर ज़ाया कर रही है उससे हज़ारों जो है वो केसेस को पाया तकमील तक पहुँचाया जा सकता है। उसके साथ साथ अदालत ने कहा कि अदालत, हुकूमत और दफ्तर ख़ारजा और हाई कमीशन मिलकर एक वारंट की तामील करवा रहे हैं।
عدالت نے مزید کہا کہ مجرم نواز شریف کا انتہائی شرمناک رویہ ہے اور لندن میں موجود کونسل اتاشی کا بیان ویڈیو لنک کے ذریعے کریں گے، اور اس کے بعد عدالت نے یہ جو کیس تھا اس کی جو سماعت تھی اس کو 7 اکتوبر تک اس کو ملتوی کر دیا۔ نواز شریف صاحب کے حوالے سے جب بھی گفتگو کی جاتی ہے، جب بھی ان کی صحت کے حوالے سے کہا جاتا ہے تو آپ کو یاد ہوگا کہ جتنی اس حوالے سے گفتگو کی جاتی تھی، جتنی وہاں پر خبریں بنائی جاتی تھی، وہ سب کی سب جھوٹی ثابت ہوئی، اور اس وقت جس طرح سے پرائم منسٹر پاکستان کو رپورٹس پیش کی گئی تھی، وہ رپورٹس جو تھی وہ انتہائی خطرناک وہ اپنا بتا رہی تھی کہ کتنی خطرناک حالت ہے اس وقت نواز شریف صاحب کی۔ تو ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے اور ابھی جو عدالت کا جو موقف ہے اس کو دیکھتے ہوئے آپ اس کا رزلٹ اخذ کر سکتے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے کس طرح عدالت کے ساتھ بھی جھوٹ بولا، حکومت کے ساتھ بھی جھوٹ بولا، اور نہ صرف نواز شریف صاحب نے بلکہ ان کی پوری جماعت نے، ان کے ڈاکٹر نے، اور میاں محمد شہباز شریف صاحب اور دیگر لوگوں نے اس میں جھوٹ بول کر نواز شریف صاحب کو ملک سے باہر نکالا۔ صدیق جان نے اس حوالے سے اس کیس کی سماعت کے حوالے سے کیا کچھ کہا وہ آپ کو سناتے ہیں۔ کیونکہ عدالت کو بھی اب عدالت پر بھی یہ واضح ہو چکا ہے کہ نواز شریف کس طرح سے باہر گئے، اور وہ کوئی بیمار نہیں ہے، وہ بیماری کا بہانہ بنا کر باہر گئے، پاکستان سے فرار ہوئے، اور اب وہ پاکستان آنے کو تیار نہیں ہیں۔ ایک طرف وہ بیماری کا بہانہ کرتے ہیں، ڈرامہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں پاکستان نہیں آ سکتا، دوسری طرف بھرپور سیاست کر رہے ہیں، پاکستان کے اداروں پر حملے کر رہے ہیں، پاکستان کے اداروں پر الزامات لگا رہے ہیں۔ اور آج عدالت نے واضح کر دیا ہے کہ نواز شریف جو کہ مفرور تو ہو چکے ہیں اور ایک کیس میں توشخانہ ریفرنس میں اشتہاری ہو چکے ہیں، تو اب العزیزیہ میں اور ایون فیلڈ میں بھی نواز شریف کو اشتہاری قرار دینے کا جو پروسیس ہے وہ چند قدم کی دوری پر ہے۔ عدالت نے بس یہ کہا ہے کہ عدالت وہ ثبوت ریکارڈ پر لائے گی جس کے تحت یہ بات ثابت ہوگی کہ بالکل نواز شریف کو وارنٹ گرفتاری بھجوائے گئے، ان کو اس بات کا پتہ تھا، جو گواہان ہیں، جو لوگ ہیں وارنٹ گرفتاری جو وہاں پہ ڈیلیور کرنے والے ہیں، ان کا بیان ریکارڈ کیا جائے گا، اور یہ تمام چیزیں عدالت ریکارڈ پر لائے گی۔ اور یہ بھی آج عدالت نے واضح کر دیا کہ دونوں کیسز میں کارروائی ہو رہی ہے، ایون فیلڈ میں بھی اور العزیزیہ میں، دونوں میں نواز شریف جو ہیں وہ اشتہاری قرار پائیں گے۔ تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آج 2 رکنی بینچ تھا، جسٹس عامر فاروق صاحب اور جسٹس محسن اختریانی صاحب، اور یہ 31 منٹ کی سماعت تھی۔ سماعت 1:07 پر شروع ہوئی اور 1:38 پر اس سماعت کا اختتام ہوا۔ آج جیسے ہی سماعت کا آغاز ہوا تو طارق کھوکھر صاحب جو کہ وفاق کے وکیل ہیں وہ پیش ہوئے، اور انہوں نے عدالت کو تفصیل سے بتایا، ڈاکومنٹس عدالت کے سامنے رکھے کہ کس طرح سے وارنٹ گرفتاری نواز شریف کو بھجوائے گئے، اور لیکن جو رو عبدالحنان ہیں وہ وارنٹ گرفتاری دینے گئے، لیکن وارنٹ گرفتاری وصول کرنے سے نواز شریف کے جو وہاں پہ ملازمین ہیں انہوں نے انکار کر دیا۔ بتایا گیا، ان کا نام بھی لیا گیا، جو کہ سلمان شہباز اور حسن نواز اور حسین نواز کے جو سیکٹری ہیں ان کا نام بھی بتایا گیا کہ انہوں نے وارنٹ گرفتاری جو ہے وہ وصول کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ عدالت کو یہ بھی بتایا گیا کہ جو پچھلی سماعت پر عدالت کو یہ کہا گیا تھا کہ کاؤنٹی کورٹ کے ذریعے متعلقہ جو ادارہ ہے UK کا وہ یہ جو وارنٹ ہیں وہ ڈیلیور کرے گا، لیکن آج عدالت کو بتا دیا گیا کہ جو متعلقہ ادارہ تھا UK کا اس نے انکار کر دیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو وارنٹ گرفتاری ہیں ان کی تعمیل وہ نہیں کروا سکتے۔ اس کے بعد بند لفافے میں عدالت کے سامنے کچھ چیزیں رکھنے کی کوشش کی گئی۔ عدالت نے کہا کہ اس میں آپ کھول کر دیکھ لیں، لیکن وہ لفافہ نہیں کھولا گیا، لیکن اس بند لفافے میں بتایا گیا کہ جو ڈاکومنٹس جو ہیں کچھ اس امپورٹنٹ چیزیں ہیں جو لندن سے موصول ہوئی ہیں اور وہ عدالت کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں، لیکن عدالت نے کہا کہ یہ وہی انفارمیشن ہے جو آپ ہمیں بتا چکے ہیں، تو اس کو ہمیں دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد عدالت کو بتایا گیا کہ نواز شریف کو جو دوسری بار وکیل ہمارے سامنے یہ بات مان چکے ہیں کہ انہوں نے بھی نواز شریف کو بتا دیا ان کے وارنٹ گرفتاری کے حوالے سے، نہ صرف بتا دیا بلکہ یہ بھی بتا دیا کہ وہ آپ مزید ان کی وکالت نہیں کر سکتے۔ تو جی ناظرین، یہ تو تھے صدیق جان کے ویوز، اور یہ جو کیس ہے وہ بڑی اہمیت اختیار کرتا جا رہا ہے، اور آئندہ جو 7 اکتوبر کو جو سماعت ہوگی اس میں جو ہے اس کیس کے حوالے سے کوئی بڑی بریکنگ نیوز بھی آ سکتی ہے، اور اب تمام عوام کو نواز شریف صاحب کے جو جھوٹ تھے ان کا تو پردہ چاک ہو گیا ہے اور اس کا ایکسپوز بھی ہو گیا عوام کے سامنے، لیکن اب 7 اکتوبر کو کیا فیصلہ آتا ہے اس کا انتظار کرنا پڑے گا۔